अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 31 मई 2026 और दिन है इतवार का। अमेरिका और ईरान के दरमियान आपको जो जंग बंदी की कैफियत नज़र आ रही थी, अब यूँ समझ लें कि 2-3 हफ्तों की मेहमान रह गई है, क्योंकि कुछ ऐसी ख़तरनाक डेवलपमेंट्स हुई हैं जिनसे ये अंदाज़ा होता है कि अब अमेरिका और ईरान एक बार फिर आमने सामने आने वाले हैं। 4 से 5 डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके सामने पेश कर देता हूं, और इस वीडियो के लिए मैं आपकी खुसूसी तवज्जो का भी मुत्तकाज़ी हूं, क्योंकि अगर आप ये पूरा सुनेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि दरअसल अमेरिका मुज़ाकरात की आड़ में जो ख़दशात ज़ाहिर किए जा रहे थे ख़ुद ईरान की तरफ से कि मुज़ाकरात की आड़ में वो तैयारी कर रहा है, तो वो ख़दशात दुरुस्त साबित हुए हैं। सबसे पहले ये जो जंग बंदी के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट है वो आपके इल्म में है कि द वन एंड ओनली इसराइल है। अब इसराइल के नेशनल सिक्योरिटी के वज़ीर हैं अतमान बिन गवेर, उनका एक बयान सामने आया है, और वो बयान जो कौमी सलामती का वज़ीर हो और उनका बयान पब्लिकली पूरी दुनिया के सामने अगर वो आ जाए तो उससे उनके अज़ाइम को समझना और मुज़ाकरात की आड़ में जो पस पर्दा मकासद हैं वो समझना, मेरे ख़्याल में कोई इसके लिए अफलातून या अरस्तू होने की ज़रूरत नहीं है। इसराइल के कौमी सलामती के वज़ीर का ये कहना है कि चाहे ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात हों या ना हों, चाहे उनका मुआहिदा हो या ना हो, हमें लबनान पे अपनी फ़ौज कशी जारी रखनी चाहिए। और लबनान का एक गुंजान आबाद इलाका है अल-ज़ाहिया, उस हवाले से उन्होंने कहा कि इस इलाके पे बमबारी की जाए और मुसलसल कारपेट बमबारी की जाए, इस इलाके को गज़ा बनाया जाए, और ये बमबारी उस वक्त तक जारी रखी जाए जब तक इसका वजूद सफ़ाए हस्ती से मिट नहीं जाता। ये कहा है कौमी सलामती के वज़ीर और इसराइल के। और फिर आगे जाके उन्होंने कहा कि ये मुआहिदा होता है या नहीं होता, इसराइल को इससे कोई सरोकार नहीं होना चाहिए। इसराइल को सिर्फ अपने मफादात को देखना है, हमने अपने मफादात की प्रोटेक्शन करनी है। और इसराइली वज़ीर आज़म से अपील करते हुए कहा कि आप इस मुज़ाकराती अमल को एक साइड पे रख कर अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखें। और दूसरी तरफ इसी बयान के तहत जो इसराइल की डिफेंस फोर्सेस हैं उन्होंने दरियाए लितानी को अबूर करके जब जनूबी लबनान में वो दाखिल हो गई हैं। और इससे पहले 1-2 दिन पहले ये दरियाए जनूबी लबनान के शिमाल की तरफ, दरियाए लितानी के शिमाल की तरफ जो गांव हैं, देहात हैं, कस्बे हैं, वहाँ पे उन्होंने बाकायदा कारपेट बमबारी की है। चुनाचे लबनानी वज़रा की तरफ से भी ये बयानात सामने आए हैं कि इसराइल हमारी नस्ल कुशी कर रहा है और मुआहिदा जो अभी जारी है और उस मुज़ाकराती अमल जो अभी शुरू है उसकी सरीहतन वो खिलाफ वर्जी कर रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये जो मुज़ाकराती अमल को तवालत दी जा रही थी, इसको तवील किया जा रहा था, खींचा जा रहा था, कभी एक तरमीम सामने लाई जाती है अमेरिका की तरफ से, कभी दूसरी तजवीज़, कभी तीसरी शर्त सामने लाई माजरत लाई जाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसराइल को इसकी आड़ में एक गो अहेड देना था कि आप इस मुज़ाकराती अमल के दरमियान जो है अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखें जनूबी लबनान में। हालांकि इसराइल का ये कहना है कि ये दरियाए लितानी के शिमाल की तरफ जो हमने बमबारी की है ये हिज़्बुल्लाह के ठिकानों पे की और हमने उनको निशाना बनाया है। तो भाई आप ये क्यों कह रहे हैं कि लबनान का जो अल-ज़ाहिया शहर है उसको सफ़ाए हस्ती से मिटा दें, इस कदर कारपेट बमबारी कर दें? तो क्या वहाँ पे आप पूरी कौम को और आम मासूम बच्चों, ख़वातीन, बूढ़ों और बुज़ुर्गों को हिज़्बुल्लाह की आड़ में सज़ा देना चाहते हैं? एक बात तो हो गई ये। दूसरी तरफ आ जाएं, न्यूयॉर्क टाइम्स है और एक अमेरिकन वेबसाइट है एक्सियोस के नाम से, आपने यकीनन उनका नाम सुना होगा, इन दिनों उनका बहुत ज़्यादा चर्चा है। ये वेबसाइट है और मीडिया कंपनी है। एक्सियोस भी उसको कहते हैं, कुछ लोग इसको एक्सोस कहते हैं, AXIOS जो है इसकी स्पेलिंग होती है। तो उन्होंने एक तफसीली रिपोर्ट शाया की है और ये कहा है कि ये जो जुमे के दिन सिचुएशन रूम में एक इजलास हुआ था, डोनाल्ड ट्रंप ने इसको हेड किया और फिर ये कहा डोनाल्ड ट्रंप ने
کہ یہ جو ہمارے جو ڈیل کی بات ہو رہی ہے، جو ایران کا اور ہمارا جو مسودہ میرے سامنے موجود ہے، میں اس میں کچھ نئی ترامیم کر رہا ہوں. غور کیجئے گا، کچھ نئی ترامیم کر رہا ہوں. پہلی ترمیم یہ نیا ڈرافٹ تیار کیا جائے، پاکستان کو بیچ کر پاکستان کے ذریعے ایران تک بھیج دیا جائے. اور اس میں پہلی ترمیم ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ سجیسٹ کی ہے، یا پہلی شرط وہ یہ کہ ایران نے یہ تو کہہ دیا ہے کہ ہم نیوکلیر ہتھیار نہیں بنائیں گے. اس حوالے سے مزید وہ تحریری ضمانت دے کہ وہ نیوکلیر ہتھیار نہیں بنائے گا، اور اس کے علاوہ وہ نیوکلیر ہتھیار پوری زندگی کسی اور ملک سے بھی حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرے گا. یہ تحریری طور پہ ہمیں ضمانت چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ ایران اس کو قبول بھی کرے گا، اور اس قبولیت کے بدلے امریکہ سے کوئی مطالبہ بھی نہیں کرے گا، کچھ بھی امریکہ سے نہیں مانگے گا. دوسرا، انریچڈ یورینیم کے حوالے سے امریکہ نے یہ کہا ہے کہ ان نکات کی وضاحت ایران کو کرنی ہوگی. یہ تجویز بھی شامل کر دیں کہ امریکہ جو ہے وہ انریچڈ یورینیم ایران کا وہ خود حاصل کرے گا، یا تو وہ امریکہ لائے گا، یا ایران کے اندر جو ہے امریکی فورسز کی موجودگی میں ایران کے اندر ہی ان کو تلف کیا جائے گا، اور اس کی ڈیوریشن کا بھی اور طریقہ کار کا بھی تعین کیا جائے. یعنی ایران ہمیں یہ بتائے کہ امریکہ خود لے جائے یہاں، یا امریکہ اپنی موجودگی میں ایران کے اندر یہ یورینیم جو ہے وہ افزودہ یورینیم جو ہے اس کو ایکٹیویٹڈ یورینیم کو ضائع کر دے. یہ بھی ایران اس کی وضاحت کرے. اور اس کے علاوہ انہوں نے ایک ایران سپورٹ فنڈ قائم کرنے کا بھی اعلان کیا، اور کہا کہ $300 ارب اس میں رکھے جائیں گے، وقتاً فوقتاً ایران کی اس سے ہیلپ کی جائے گی. اور اس کے لیے جو پیسے ہیں وہ خلیجی ممالک دیں گے. جناب کوئی عجیب و غریب بات، یعنی اس کی سزا یہ عرب ممالک کو ملے گی، خلیجی ممالک کو یہ سزا ملے گی کہ $300 ارب آپ نے فنڈز میں جمع کرنے، اور دیگر ممالک کا بھی اس کے اندر تذکرہ موجود ہے. تو یہ 3-4 شرائط جو ہیں یہ امریکہ کی طرف سے رکھی گئی ہیں. اور اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جناب عالی آپ نے جو چوتھا ہے ابنائے ہرمز کا کنٹرول، وہاں پہ جو سیکیورٹی فورسز کو تعینات کیا ہے ایران نے اس کی جو ہے نا حفاظت کے لیے، ان کو ہٹا دیا جائے گا، وہ ختم کر دیں. یہ خلیج فارس سے یہ سیکیورٹی فورسز جو نگرانی ایرانی فورسز کر رہی ہیں وہ ختم کر دیں، اور آزادانہ نقل و حرکت ہوگی، کوئی روک ٹوک نہیں ہوگی، کوئی ٹیکس ادائیگی نہیں کی جائے گی، اور نہ ہی ایران وہ وصول کرے گا. یہ 4 قسم کی باتیں ہیں. اور 5ویں یہ کہ آج ہی یہ خبر بھی سامنے آئی ہے کہ ابنائے ہرمز میں ایرانی تیل بردار جو جہاز تھا، ظاہر ہے وہ تیل لے گیا تھا کسی اور ملک، اور واپس لنگر انداز ہو رہا تھا بندر عباس ایئرپورٹ پہ یا پورٹ پہ بندر عباس. تو امریکی بحریہ نے میزائل فائر کر کے اس کو ٹارگٹ کیا ہے، اور امریکہ باقاعدہ اس کی تصدیق کر رہا ہے کہ ہاں ہم نے ٹارگٹ کیا ہے. یہاں سے گزرنے والا کوئی بھی تیل بردار جہاز امریکی بحریہ کی اجازت کے بغیر نہیں جائے گا، تیل کی آمد و رفت نہیں ہوگی. یہ 5 قسم کی 6-7 قسم کی ڈیولپمنٹس میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. تو اب پلٹ کر پھر ایران کا جواب سن لیں. ایرانی پاسداران انقلاب نے خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹر سے یہ پیغام جاری کیا ہے کہ کسی بھی، یعنی کہ یہ تصدیق تو نہیں کی کہ آیا امریکی بحریہ نے ہمارے تیل بردار جہاز کو ٹارگٹ کیا ہے یا ٹارگٹ نہیں کیا، یہ تصدیق تو انہوں نے نہیں کی، لیکن یہ کہا ہے کہ ہم تنبیہ کرتے ہیں، ہم خبردار کرتے ہیں، متنبہ کرتے ہیں امریکہ کو کہ اگر آپ نائے ہرمز میں معمولی سی بھی گڑبڑ کرنے کی کوشش کی یا کسی جہاز کے راستے میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی تو اب ایران کا صبر لبریز ہو چکا ہے. ایرانی پاسداران انقلاب جو ہے امریکی بحریہ کو میزائلوں سے ٹارگٹ کرنا شروع کر دے گی، اور اس کے علاوہ ان کے جہاں پہ اڈے ہیں وہاں پہ ان اڈوں کو بھی ہم ٹارگٹ کرنا شروع کر دیں گے. امریکہ نے ہماری توقعات کے مطابق مذاکرات کو جو ہے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا ہے. 3 بار انہوں نے مسودے میں ترامیم کی ہے، ہر بار یہ نئی ترامیم سامنے لے آتے ہیں. ہم پہلے ہی امریکی جو عزائم ہے یا امریکی جو نیت ہے اس پہ ہم شکوک کا اظہار کرتے رہے ہیں، اور انہوں نے ہمارے شکوک کے اوپر ایک بار پھر مہر تصدیق ثبت کر دی ہے، اور پھر ایرانی فورسز کو ایرانی حکومت نے الرٹ رہنے کا کہہ دیا ہے کہ آپ ابنائے ہرمز کا گھیراؤ کر لیں. اب اگر امریکہ کی طرف سے کوئی گڑبڑ کی جاتی ہے یا کوئی بھی معمولی سی حرکت کی جاتی ہے تو آپ براہ راست ان کی
बहरिया को टारगेट करना शुरू कर दें, इसमें कोई रियायत नहीं करनी है। तो ये चीज़ें हैं। अब पाकिस्तान के ज़रिए ये जो तरमीम शुदा मुसव्वदा है वो डोनाल्ड ट्रंप जो है दोबारा ईरान को भिजवाएंगे, और मैंने आपको वो बता दिए कि कौन कौन से तरमीम जो है या शराइत जो है ईरान ने पेश किए हैं कि एटम बम ना बनाए, एटमी हथियार ना किसी से हासिल करें, अफजूदा यूरेनियम जो है वो अमेरिका ले जाएगा, फ़लाँ अपना हरमज़ जो है बिल्कुल हमारे बाप दादा की जागीर समझते हुए इसको आज़ाद छोड़ दिया जाए। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि क्या आपको ये नज़र आ रहा है कि ये मुज़ाकराती अमल किसी करवट बैठेगा, या आप मेरे इस बात के साथ इत्तेफाक करते हैं कि ये तवील करते जाते हैं ताकि इसराइल अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखे, और इसके अलावा इसका और कोई मतलब नहीं निकल सकता। बहुत शुक्रिया।